कशर खबरनामे हेत बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हंद तफसील। महकमे मौसमियात तरफ ये गोड़े वादी हंदिस मौसमस मज दुबारा तब्दीली नश पेशन गोई कर आमज तब आज सुबह पे वादी हंदन बालई इलाकन सान मैदानी इलाकन मज शीन पेन जारी। शुमाली कशीर हंदिस जिले बंडपुर वर्मल तो कपवार कन बालई तो मैदानी इलाकन मज ये ताज़ शीन पेन जारी तब ओडी मत्सल टंगडार करना तो गुरेज बंडपुर कन कयान इलाकन मज ताज़ शीन पेन पत तमि सात आम जिंदगी थाम सपजम ये शीन पेन समन इलाकन मज कया वत आमद रफ्त बापत बंद सब्ज। वस्ती कशीर हंदिस जिले गांदरबल तो जिले बडगाम कन हेरमन इलाकन मज तो मौसमी तब्दीली इन आम जिंदगी मुतासर सपज तब इंतजामिया तरफ मौसमी सूरत हाल नजर तल थवित संजीद कदम तुलना आमद। जनूबी कशीर हंदिस जिले पुलवोम शुपियां अनंतनाग तो कुलगाम कन दूर दराज इलाकन मज ये ताज़ शीन पेन आम जिंदगी मुतासर सपज तब मौसमी सूरत हाल नजर तल थवित इंतजामिया गोड़े मुतहरिक सपज जन जिम्मेदारों तरफ वन आव मौसमी सूरत हाल मुकाबल करने बापत तमाम तैयारी मुकम्मल करना आमच तो यपर शुमाली कशीर पे जनूबी कशीर ताम कयाव इलाकों पे लूकों तरफ वन आमुद मौसमस मज बदलाव इन इन इलाकन मज बिजली नायाब सपजम यम कि आम लूकन मुश्किल वेतरन पेवान। ये जन कयाव इलाकों पे लूको चनाब वैसे हवाले कत करान वन आव मौसमी बदलाव इन इलाकन मज चनाब वैसे पैद सपजम यम कि आम लूक आवलिनस मज हन आय। ताहम महकमे बिजली तो महकमे PHE के जिम्मेदारों तरफ अमे हवाले कत करान वन आमुद अमल पूर वादी मज मुतहरिक करना आमुत युत जन आम लूकन मौसमी सूरत हालस दौरान मुश्किल वेतरन पेन। यपर जिले कश्तवाड़ राजौरी पुंछ तो रामबन कन दूर दराज इलाकन मज आज सुबह पे शीन पेन जारी यम कि इलाकन मज मौसमी बदलाव सहित आम जिंदगी मुतासर सपज। मैदानी इलाकन मज ये रुदलाव पेन यपर इंतजामिया तरफ वादी हंदन दूर दराज इलाकन मज रोजन वालन लूकन वन आमुद तम गसन फेरनस थोरनस मज एहतियात वर्तन युत जन कह हादसे पेश यी। हपर इंतजामिया तरफ श्रीनगर जोम वत पे सफर करने वाले लूकन वन आमुत तम गसन सफर करने ब्रोह मुतलका कंट्रोल रूमन सत रब्त कर युत जन तिमन सफर करनस दौरान मुश्किल वेतरन पेन। ये अक तरफ ताज़ शीन पेन मुकामी लूक आवलिनस मज हन आय तब सयाती मुकाम गुलमर्ग मज मौजूद सयाह सठ खुश वुचन ये जन सयाह तरफ खुशी हूं इजहार करान वादी नबर रोजन वाले लूकन वन आव तम गसन सर तफरी बापत वादी इन युत जन तम ये खूबसूरती सहित लुत्फ अंदोज सपदन। बर्फीली वादियाँ बहुत सुंदर हैं और एक अलग ही एक्सपीरियंस था। पहले कभी नहीं, मैं बहुत सारे हिल स्टेशन घूमे हुए हैं। मैंने सिक्किम में, वेस्ट बंगाल, उत्तराखंड, हिमाचल, लेकिन ये सबसे सुंदर लगा और मैं ज़रूर आना चाहूँगा दोबारा कभी, एक बार गर्मियों में भी और एक बार वापस विंटर्स में मैं ज़रूर आना चाहूँगा। आप अगर खड़े होंगे मार्केट से और गोल्फ कोर्स का साइड देखेंगे, इतना सुंदर व्यू है, इतना मतलब वर्ड्स ही नहीं है उसको बयां करने के लिए, बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। आंखों से जो देखेंगे वो फोटोज वीडियोस में कभी नहीं मिलेगा। गुलमर्ग तो आना ही जरूर मतलब कि ज़रूरी है। अगर श्रीनगर आए हैं तो यहाँ से गुलमर्ग आना बनता ही बनता है। बहुत सुंदर है, यहाँ का खान पान भी बहुत अच्छा है, लोग भी बहुत अच्छे हैं, तो एक बार तो ज़रूर आए। बहुत सुंदर लग रहा है। कल रात से ही बर्फ़ गिर रही है तो वो तो देखा ही, और बर्फ़ का शेप भी पहली बार देखा मैंने, तो बहुत सुंदर। सेहत इम्काम गुलमर्ग के साथ साथ मैदानी इलाकों में एक बार फिर बर्फबारी हुई है और बर्फबारी के साथ ही यहाँ पर जो है सेहत इम्काम गुलमर्ग के यहाँ पर टंगमर्ग में इस वक्त हम मौजूद हैं और यहाँ पर जिसे गेटवे ऑफ गुलमर्ग भी कहा जाता है, काफ़ी तादाद में यहाँ पर सयाह आज सुबह सवेरे से ही पहुँच चुके हैं। सयाहों के साथ साथ मकामी लोग जो है और जो खिलाड़ी हैं वो भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं और यहाँ पर जो है सुबह सवेरे से जम्मू कश्मीर पुलिस और महकमा हेल्थ की तरफ से जो कोविड गाइडलाइन है उनका बाज़ाब्ता तो ख्याल करते हुए यहाँ पर पहले उन्हें कोविड टेस्ट किया जाता है, उसके बाद यहाँ पर उन्हें गुलमर्ग जाने की इजाज़त दी जाती है। जम्मू कश्मीर पुलिस, आप देख सकते हैं कि जम्मू कश्मीर पुलिस जो यहाँ पर मेन गेट पर टंगमर्ग पर तैनात है वो किस तरह यहाँ पर गाड़ियों की चेकिंग कर रहे हैं और जो जिनके पास टेस्ट नहीं किया हुआ होता है उन्हें गुलमर्ग जाने की इजाज़त नहीं दी जाती है। जम्मू कश्मीर पुलिस जो सयाह है, जो खिलाड़ी है, जो मकामी लोग हैं, उन्हें इस तरीके से अवेयर कर रहे हैं कि सबसे पहले कोविड का ख्याल रखना चाहिए और यहाँ पर कोविड टेस्ट करने के बाद ही उन्हें गुलमर्ग जाने की इजाज़त दी जाती है। इशफाक डार, गुलिस्तान न्यूज़, गुलमर्ग।
مرکزی سرکار طرف زری قانون انہ پتہ یہ زمینداروں طرف احتجاجی مظاہرن ہند سلسلہ جاری الہ پلہ پتمہ اکہ ریتہ کھت زیادہ وقت پہ پنجاب ہریانہ تو دویمو ریاستوں پہ آمد زمیندار دلی ہندن سرحدن نزدیک احتجاج کران تب مرکزی سرکار طرف احتجاج ختم کرنے حوالہ کوشش جاری یتھ دوران مرکزی سرکار طرف زمیندار تنظیمن ست کت بات کرنے باپت 3 دسمبر تاریخ مقرر کرنا آو یپر احتجاجی زمینداروں طرف ون آمد یوتام مرکزی سرکار طرف قانون واپس نی توتام روز تہد احتجاج بدستور جاری. دیکھو امید لے کے بیٹھے ہیں اور امیدوں پہ جیا جاتا ہے, امیدوں پہ حوصلے بلند رہتے ہیں. اگر کسان نہیں, سرکار نہیں مانے گی تو اس کے لیے اور آگے بیٹھیں گے, مضبوطی سے بیٹھیں گے, رننیتی سے بیٹھیں گے, پیچھے نہیں ہٹیں گے. بل واپسی تو گھر واپسی, نہیں تو نہیں واپسی. دیکھیے کسان کو کوئی نہیں بھڑکا رہا. ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ سرکار کہہ رہی ہے کہ ان کو وپکشی پارٹیاں بھڑکا رہی ہیں. سرکار کو کون بھڑکا رہا ہے؟ سرکار کو کون بھڑکا رہا ہے جو سرکار نہیں مان رہی؟ سرکار کا بھی ذمہ داری بنتی ہے کسانوں کے حق کو ماننا, کسان کی بات کو ماننا. کسان دیش کی ایک مہتوپورن طاقت ہے. اس دیش کے لیے کسانوں نے محنت کر کے اس دیش کو یوگدان کر کے کسان کے اپنے سرکار کے گودام بھرے ہیں. دیش کا ان داتا ہے, انشن پہ بیٹھا ہے, سنگھرش کر رہا ہے, سڑکوں پہ لیٹ رہا ہے اور ٹھنڈ سے ٹاکرا لے رہا ہے. اور آج 32واں دن ہے شاید, تو سرکار کو اس چیز پہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے دیش کا کسان ہے. ہمارے کسان سنگھنوں کی صرف ایک ہی مانگ ہے کہ تینوں کرشی کالے قانون واپس لیے جائیں, رد کیے جائیں. اگر کل بھی سرکار نہیں مانتی ہے تو ہمارا آندولن اسی پرکار جاری رہے گا. یہ تو بات ہے 26 جنوری 2021 کی. اگر یہ قانون رد نہیں ہوتے تو 26 جنوری 2022 تک ہم یہاں پر دھرنا دیں گے شانتی پوروک ڈھنگ سے. گورنمنٹ کی بات سنی ہے جو ہمارے چٹالا صاحب جی, پنو صاحب جی, ساڈے وڈے اپنے پنیر صاحب جی, انہوں نے وڈیاں گلاں کرنیاں. اہیں تھلے والے پردھان وہ سارا کڈن گے انہاں دا نچوڑ, جو بھی وہ کرن گے انہوں نے کرنا. ساڈی یہ بےنتی آ مودی صاحب نو بھی اے ساڈے جڑے حق وا دے دے تے اہیں چلے جانے ہاں. اے دے نہیں, اہیں جانا نہیں. اہیں اتنے 26 جنوری بھی اہیں مناونی آ, سارے اہیں اتوں نہیں جانا. ہن اہیں نہیں جانا, ہن اہیں آ گئے نواں سال اتنے مناواں گے, ودیا مناواں گے, جھنڈیاں نال مناواں گے. دیکھیے جی, سنگھرش تو پہلے بالکل چھوٹا تھا, اب بڑھتے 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 دیکھیے وشال ساری اسٹیٹس ہمارے ساتھ جڑ گئی ہے. انا ہزارے آئیں گے, ان کا ویلکم ہے. دلوں انہوں چاہتے آپ, کوئی گل نہیں, آدھے سارے نال سپورٹ کرتے ہیں, اسی بالکل انہوں دے نال, کوئی گل نہیں, کوئی بھی آ سکتا وا اتنے. باقی پارٹی بازی دے وچ جے کوئی آਉਂدا وا اسی انہوں دا کٹر وروਧ کرانگے. نہیں, اسی سنگھرش اپنے مزدور کسان مزدور سنگھرش کمیٹی دے نال ہاں. باقی جس طرح سارے سینئر سانو آگو کہن گے اسی انہوں دے نال ہاں اور انہوں دے نال ہی چلیں گے جداں سانو پچھوں کمانڈ آਉਂدا. تے ایتھے ہاں جی, باقی ایک گل ہو رہا, دیکھو جی اتنے آپ کسی چیز کی سانو کسی چیز کی کمی نہیں ہے. کوئی کچھ کھان دی نہیں, رہن دی نہیں, سون دی نہیں, نہاؤن دی, بالکل سارا کچھ. اینیاں فیسلٹیاں سانو گھر نہیں ملدیاں جنیاں کہ سانو ہن اتنے آ مل چکیاں وا. تے کھا کھا کے ساڈے وچ اتنا کہ بلڈ زیادہ ہو گیا, اوور ہو گیا وا. کل میں بلڈ کਢਾਇਆ وا, انہوں نے آخیا بھی تھوڑے سے زیادہ وا. میں کہا بالکل کਢੋ, تھی 1 بوتل کی چھڈ کے تھی 2 بوتل کਢੋ. باقی اسی اس طرح جڑا خون آ نا اپنا کਢਾਈ ਜਾਵਾਂਗੇ. جے سانو لڑنا پیا انہوں دے نال, ایک اسی قطرہ جڑا وا بوند دا انہوں دے نال اسی سنگھرش دے نال لڑ کے اور اسی جت پراپت کر کے سری نگر میں آز PDP پارٹی طرف تقریبی ہند سانز کرنا آمت یت مز پارٹی لیڈرو علاوہ ورکرو تو نو منتخب BDC ممبرو شرکت کر. ات موقع پہ یہ کامیاب امیدوارن مبارکباد پیش کرنا آو. تت پارٹی ورکرن پہ زور دن آمت تم گھن ٹھیک سان کام کرن یت زن پارٹی مزید مضبوط بنانے یی. یل زن پارٹی صدر محبوبہ مفتی ات موقع پہ بھارتیہ جنتا پارٹی تو مرکزی سرکار نقطہ چینی کران وون جموں کشیر ہندین لوکن ہز آواز دباؤ باپت مختلف حربہ استعمال کرنے ہمارا جھگڑا ہندوستان اس ملک کے لوگوں کے ساتھ نہیں ہے. ہمارا جھگڑا اس جماعت اس سرکار کے ساتھ ہے جس نے جموں کشمیر میں 5 اگست 2019 کو جموں کشمیر کی عزت کو تہس نہس کر دیا. جب تک ہم وہ عزت بحال نہیں کریں گے,
जब तक हम मसले कश्मीर में हल करने में अपना रोल अदा नहीं करेंगे, पीडीपी का वर्कर, पीडीपी के लीडर, पीडीपी की जमात कहीं जाने वाली। कि आपको पता है वहीद साहब जिन्होंने इलेक्शन जीता, आप सब लोग उनको जानते हैं, उनको पकड़ के ले गए, 1 महीना एनआईए ने अपनी कस्टडी में रखा, आज वो जेल में है। अदालत ने फैसला दिया कि ऑनलाइन इनका ओथ होना चाहिए, लेने नहीं दिया ओथ। वो वही जिसने हजारों की तादाद में लड़कों को मेन स्ट्रीम में लाया, आज उसको कहते हैं ये जी टेररिस्ट के साथ मिला हुआ है, हिजबुल मुजाहिदीन के साथ मिला हुआ है, जिसने होम मिनिस्टर का यहाँ जलसा कराया, तकरीबन 5,000-6,000 नौजवानों को वहां जमा किया और होम मिनिस्टर ने उसकी तारीफें की। तो इनका तो कोई पता ही नहीं है कब क्या, यहाँ तो लगता ही नहीं है कि इस मुल्क के अंदर आज सरकार चल रही है। आज लगता है इस मुल्क के अंदर खुदा ना खास्ता कोई माफिया राज कर रहा है, जिसको दिल करता उठा लेते हैं, जिसको दिल करता है जेल में डाल देते हैं। उमर खालिद 80 साल का एक्टिविस्ट, 16 साल का बच्चा, भाई तुम लव जहाद में इन्वॉल्व हो। तो ये तो पूरे मुल्क का हाल बेहाल है, मगर जम्मू कश्मीर का हाल उससे भी ज्यादा तबाह होना। हम सफेद झंडा उठाने वालों में से नहीं हैं, ये मैं बताना चाहती हूँ सबको। जम्मू कश्मीर के लोग कभी सफेद झंडा नहीं उठाएंगे। हाँ बेशक उनको वादी कशीर हुंद भाईचार ये पूरे दुनिया मज मान तो जान तत विज विज अम भाईचार मिसाल ब्रोह कुन जनूबी कशीर हिंदिस खुंद्रू तो वस्ती कशीर हिंदिस पारनिवा बडगमिस मज आज तमि सात अम भाईचार 2 मिसाल ब्रोह कुन आम खुंद्रू कोकरनागस मज अकिस पंडित खातून हंद आखिरी रसूमात अदा करनस मज मुसलमान हंद बड़ तादाद शिरकत कर। ये जन पारनिवा बडगमिस मज अकिस पंडित खातून हंद मौत सपदनस दौरान आखिरी रसूमात मुकामी मुसलमानों तरफ अंजाम दिन आई। ये पंडित बरादरी सहित वाबस्त लूको तरफ वन आव वादी मज रोजन वल लूक सदिस सखस दखस मज शामिल सपदन तत मुसलमानों तरफ वन आमुत तिम पंडित बरादरी हंद लूकन हिज घर वापसी हूं बेसब्री सान इंतजार कर। यह कत बावन लायक ये विज विज शरपसंद अंसरों तरफ अत भाईचार जख वातन कोशिश कर आई तत मुकामी पंडितों मुसलमानों तो सिख फिरक सहित वाबस्त लूको तरफ प्रेथ विज यम कोशिश नाकाम बनाना आम। तह पाओ चेतस रात तारागाम कलगमिस मज अकिस पंडित सुंद इंतकाल सपदमुत यथ दौरान मुकामी मुसलमानों तरफ तिहिंद आखिरी रसूमात अदा करना आए। इन्होंने एक मुजाहिरा किया है, जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है उन्होंने बढ़ चढ़ कर आकर विदाउट एनी किसी डिस्क्रिमिनेशन के बगैर वो आकर उन्होंने ये सारा काम यहाँ परफॉर्म कर दिया और ये दिखा दिया कि देयर इज़ नो कोई फ़र्क नहीं है। ये जो हमारा रिपीटेशन है ये पुराने ज़माने से भी चलता है और आज भी है। डिस्पाइट ऑल दिस जो कुछ यहाँ गड़बड़ हो गया उसके बाद भी लोग माइनॉरिटी को बढ़ चढ़ कर अपना ताउन पेश करते हैं। यहाँ पे 5-10 घर थे पंडित के, वो 90s में भाग गए। तो एक घर यहाँ पे ये रुका हुआ था, इसका नाम था मास्टर जी ब्रिजनाथ भट्ट साहब था, और उसका बेटा, उसकी लास्ट ईयर 2 साल हो गए, उसकी डेथ हो गई। अब उसका बेटा यहाँ पे, उसका नाम है संजीव भट्ट। तो उसी की ये मिसेस थी, ये पिछले 2-3 साल से बीमार थी, तो अब उसकी कल डेथ हो गई है। तो इसके बारे में तो इसलिए हम यहाँ पे इसका जो अंतिम संस्कार जो उनके अपने तरीके से कर रहे हैं, हम भी इसमें बराबर शरीक है। हम एक्चुअली हम रात कल 3 बजे से हम यहाँ पे खड़े हैं। तो मैं खुद रात को यहाँ पे था, इसी घर में बैठा हुआ था, और भी 10-20 सब यूथ ही थे, क्योंकि ठंड बहुत है। हम रात भर यहाँ जगे हुए थे और इनको जिस तरीके से हमें मतलब इनका सपोर्ट कर रहे थे, क्योंकि इनको तसल्ली दे रहे थे कि आप किसी तरीके से इनको कंट्रोल हम कर रहे थे रात भर। और सुबह जब बर्फ़ हो रही, बहुत ज़्यादा बर्फ़, और सुबह 7 ही बजे लोग आ गए, क्योंकि इनमें बहुत सारी ये लकड़ी जमा करनी थी, फिर ये यहाँ पे लेनी थी, इसको आवरिन कहते हैं।
तो खुद लड़के आए, सब अपने अपने तरीके से काम कर रहे हैं, किसी को किसी ने बताया नहीं। आप क्या, सिर्फ हम इनकी रिलीजियसली इनकी बाउंडिंग है वहाँ पे उनको पूछ रहे हैं यहाँ पे हमें क्या करना है, बाकी सब अपनी तरीके से अपना अपना काम निभाना है। जिले गांधरबल से तोलुक थवन वाले लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमुत यदि कोरोना वायरस ब्रोह कुन इन पत जिला हस्पताल गांधरबल कोविड हस्पताल में तब्दील करना आव ताम अम सत आम मरीजन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लोगों तरफ इंतजामिया मांग करना आमुत जिला हस्पताल गांधरबलस मज ग दोबारा मामूल कामकार बहाल करने युन युत जन और इन वाल मरीजन मजीद मुश्किल वेतरन पे। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल को लेके आपको पता है 1 साल से हमारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जो है इसको चूज किया है कोविड हॉस्पिटल, और ये एक बिल्कुल हम ऐसा कहेंगे नाकाबिल मंजूर फैसला था जो उस टाइम फैसला इन्होंने लिया। लेकिन सिचुएशन अब ऐसी थी कि इनको भी ऐसा फैसला लेना पड़ा। लेकिन अब हम चाहते हैं अगर कहीं हद तक ये बीमारी जो है यहाँ पे काबू में आ गई है, और अगर हम अपने डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की बात करते हैं वहाँ पे अभी 2 या 3 पेशेंट कोविड के हैं, तो मेरे ख्याल से अब ये हमारा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जो है ये खुलना चाहिए, क्योंकि खाली कोविड पे नजर नहीं रखनी चाहिए। और भी अब हमारा यहाँ पे विंटर चल रहा है, विंटर में आप लोगों को पता है कितनी बीमारियां रहती हैं, लोग जो है बीमार रहते हैं और लोगों को रिज्यू करना पड़ता है हॉस्पिटल की ओर। तो हम गवर्नमेंट से अपील करना चाहते हैं कि अपनी एडमिनिस्ट्रेशन से इसको खोल दिया जाए। बल्कि हमने अभी इस जीवन में CMO साहब से बात भी की या DC साहब से इसमें बात भी की, तो उन्होंने कहा कि विदिन 1 महीने के अंदर आपका ये जो मसला यह हल हो जाएगा। अपनी तरफ से पूरी तरह कोशिश कर रहे हैं, और DC साहब भी यहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, DC साहब वगैरह, तो वो भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है कि इसको कम से कम 50% OPD IPD वगैरह एक तरफ और कोविड पेशेंट्स एक तरफ। हालांकि इस वक्त हमारे पास 4 ही पेशेंट है, मगर ये डिजिग्नेट हुआ है पहले से ही एज कोविड हॉस्पिटल, इसलिए हम वहाँ किसी और को तब तक नहीं रख सकते जब तक इसका फैसला ऊपर से ना आए। इंशाल्लाह DC साहब ने भी ये उठाया है। अगर ये इस महीने में थोड़ी बहुत सर्ज लग रहा है, सर्ज मत होगी। अगर सर्ज वगैरह नहीं होगी तो इंशाल्लाह 1 या 1.5 महीने में ये कंप्लीट ये हो जाएगा नॉर्मल हॉस्पिटल। जिले डोडा से तोलक थवन वाले लोगों तरफ शिकायत बावान वन आमुत यदि जिले कन लूकन तिब्बी सहूलियत आयतन थवन बापत डिस्ट्रिक्ट हस्पताल कायम करना आव, ताहम छन हस्पताल मज बुनियादी सहूलियत आयतन थवन आमच यम किन और इन वाल मरीजन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लोगों तरफ इंतजामिया मांग करना आमत जिला हस्पताल डोडास मज गन बुनियादी सहूलियत आयतन थवन इन युत जन और इन वाल मरीजन मुश्किल वेतरन पे। यहाँ बाहर पड़ी हुई है, PP किट्स वहाँ पड़ी हुई हैं, पानी के तालाब यहाँ बने हुए हैं, और ये लोग काम करने पे इनको क्या बोलूँ, इनको मन नहीं करता है और सिर्फ बहस करने में सबसे आगे है। तो मैं ये बोलूँगा DC साहब को भी और क्या नाम LG साहब को कि आप एक काम करें, आप जो आपने GMC डोडा का नाम रखा है प्लीज़ आप इसको GMC भी हटा दें, और अगर आपको नहीं मन करता, आपके स्टाफ को नहीं मन करता यहाँ काम करने का, तो प्लीज़ आप इसको डिस्पेंसरी का नाम दे दें। क्योंकि मैंने अभी पहले भी एक चीज़ बोली, अभी कुछ दिन पहले एक शेर मोहम्मद नाम का एक यहाँ पेशेंट आया था जिसको भालू ने पूरा मुँह नोच लिया था। वो बड़ी उम्मीदों से यहाँ आए कि शायद हम अब कोई इलाज करेगा, लेकिन इन लोगों ने बिना कुछ ट्रीटमेंट किए हुए, बिना कोई स्टिचेस लगाए, बंदे को कितना खून बह रहा है, GMC जम्मू भेज दिया। यार वो भी GMC, आप भी GMC, तो उससे फर्क क्या है? जो पावर उसके पास है वो पावर आपके पास भी है। या तो फिर आप ये बोल दो कि आपसे काम नहीं होता, या तो आप ये बोलो हमें पैसे नहीं, कुछ तो करो यार, क्यों आवाम को खज्जल कर रहे हो? अभी आपके बीच में एक बंदा ऐसा भी है जिसके पापा की डेथ हो गई है इनकी वजह से। जाए कि ये डिस्ट्रिक्ट का हॉस्पिटल है, यहाँ पे हर फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। यहाँ देहात में कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो दौड़ कहाँ के लिए लगाई जाती है? डिस्ट्रिक्ट के हॉस्पिटल के लिए दौड़ लगाई जाती है। मगर यहाँ पे जब बंदे पहुँचते हैं 10 मिनट के बाद रेफर जम्मू। मुझे बताओ, अगर रेफर जम्मू होना है तो फिर ये किसके लिए है? बात ज़रा सोचें किसके लिए है। जब मैंने कहा ना कि मेरे वाली साहब के साथ ऐसा, मतलब मेरे साथ ऐसा खुद मसला हुआ है कि हम रात को यहाँ पे आए, 4 घंटे मेरे पापा की ट्रीटमेंट की। अगर ये 4 घंटे पहले बोला होता कि आप जम्मू जाओ, हम जम्मू हॉस्पिटल के गेट पे पहुंचे, मेरे पापा की डेथ हुई है। अगर हम 1 घंटे या आधे घंटे पहले पहुंचे, मे भी वहाँ पे फैसिलिटीज़ हैं, कुछ और हो सकता है। अथॉरिटीज से क्या अपील करेंगे आप? हम इतना ही से, अब तो जो हुआ सो हुआ, पास्ट की बात तो चला गई। अब हम इतना बोलते हैं कि जो फ्यूचर है, आने वाले लोगों के लिए, आने वाली नस्लों के लिए इस हॉस्पिटल को सुधारें, ताकि यहाँ पे गरीब आवाम आए, कोई भी आए, अमीर आए, गरीब आए, वो यहाँ पे जो है एक अच्छी ट्रीटमेंट हो सके इसको। और दूसरी बात यह है कि मतलब यहाँ पे मैं पिछले बार यहाँ पे आया था, एक अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाने थे, सुबह आया हूँ मैं, शाम को मुझे नंबर आ गए। कोरोना वायरस मद्देनजर थवित ये इंतजामिया तरफ सयाहन युन गन दोबारा शुरू करना आव तो सयाहन वन आव तिम गन हुक्मनामस पे अमल करें
تتہ تتاپانی چشمس حوالہ انتظامیہ طرف ون آمد زِ تتاپانی چشمس حوالہ چھُنہٕ فی الحال کانٛہہ حتمی فٲصلہٕ نِنہٕ آمُت ییٚلہِ زن ذمہٕ دارو طرف ون آو زِ محکمہ صحتس سۭتۍ یی معاملہٕ تُلنہٕ ییٚمہِ پتہٕ کانٛہہ حتمی فٲصلہٕ نِنہٕ یِیہِ. آپ کو پتہ ہے کووڈ چل رہا ہے اس وقت کووڈ تو سامنے آپ دیکھیں کووڈ کا جو نیا سٹرین آ رہا ہے وہ بہت خطرناک سٹرین ہے. کووڈ کو کنٹینمنٹ کے لیے جو ہے وہ گیدرنگ کو جو ہے اوائڈ کرنا ہے. وہاں تو ڈائریکٹ کنٹیکٹ ہوگا, لوگ آ کے نہائیں گے, زیادہ خطرہ رہے گا, لوگوں کو جو ہے انفیکشن کا زیادہ خطرہ رہے گا. کب تک امید کی جائے اس کو؟ ابھی ایک ہفتے تک رپورٹ آتی ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے اور پولیس کی طرف سے. جب تک کلیئرنس نہیں ملتی ہے ہم اس پہ کھولنے کا کوئی پریاس ابھی نہیں کر رہے ہیں. تو آپ کو لوگوں کو بھی انتظار کرنا پڑے گا. ابھی اس میں کافی ساری جو ہے ریپیئر رینوویشن کا کام بھی چل رہا ہے, وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. وہاں پہ اگر کھولنا ہوگا تو وہاں پہ پراپرلی جو ہے ایک میڈیکل ڈپارٹمنٹ کی ٹیم بٹھانی پڑے گی جو ہر ایک بندے کا جو ہے ٹیسٹ کیا جائے گا. اگر ان میں کوئی پازیٹیو نکلا تو اس کو الاؤ نہیں کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری سیکورٹی بھی وہاں پہ جو ہے انکریز کرنی پڑے گی تاکہ وہاں پہ عموماً رش رہتا ہے اس رش کو دور کرنے کے لیے. اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی ایک ٹیم کانسٹیٹیوٹ کرنی پڑے گی جو ہر ایک بندے کا جو ہے کووڈ ٹیسٹ کروایا جائے گا. اس کے بعد ہی ہم اس کو جو ہے وہ اندر جانے کی اجازت دیں گے. اب اس چیز کے لیے ابھی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے اوپینین جو ہے ابھی نہیں آیا. جیسے اوپینین آتا تو اس کے بعد کوئی فیصلہ. جموں کشمیر ہندین مختلف محکمن مز کام کرن والن کیجول ملازمن یت پتمہ کئی کال پہ انتظامیہ خلاف نعرہ بازی کران تتہ آز اننت ناگس مز کیجول لیبرز یونائٹڈ فرنٹ طرف تقریب ہند سانز کرنا آمت. یتھ دوران کیجول ملازمن ہندین مسلن حوالہ کتھن دل دن آو. یل زن ات موقع پہ انتظامیہ مانگ کرنا آئی کیجول ملازمن ہند مسلن ہزراونس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن ین یت زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. ابھی تک آپ کو پتا ہوگا کہ 5 سالوں سے 10 سالوں سے ہم کنٹینیو پروٹیسٹ کرتے آ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم پی ایم او آفس بھی گئے تھے دلی, جہاں پہ ہم ڈاکٹر جتیندر سنگھ صاحب سے بھی ملے تھے. انہوں نے بھی ہم سے وعدہ کیا تھا کہ الیکشن کے فوراً بعد ایک کمیٹی فریم ہوگی اور جو یہاں کا مسئلہ ہے کیجول لیبرز کا, جو یہاں صفائی کرمچاری ہے, سیزنل لیبر, سی پی ورکرز, لینڈ اونرز ہے, ایس ڈی ایف ہے, آئی ٹی آئی ورکرز ہے, جتنے بھی یہاں پہ 61,000 کے قریب عارضی ملازمین ہیں, ان کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہوگا. لیکن ابھی تک گورنمنٹ نے کوئی پالیسی فریم نہیں کی ہے, گورنمنٹ نے کوئی کمیٹی ابھی تک بنائی نہیں ہے. اسی لیے آج ہم اننت ناگ آئے ہیں. یہاں پہ ایک پروٹیسٹ ہوگا جو ہم میمورنڈم ابھی ڈی سی صاحب کو دینے جا رہے ہیں. اس کے بعد ہمارے جو پروٹیسٹ ہے وہ نارتھ میں بھی ہوں گے اور سینٹرل کشمیر میں بھی ہوں گے. جموں کشمیر ٹیچرز فورم طرف سرینگرس مز پریس کانفرنس من سانز کرنا آمت. یتھ دوران انتظامیہ مانگ کرنا آئی وستادن ہند مسلن ہزراونس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن ین یت زن وستادن مزید مشکل ویترن پین. جموں کشمیر میں کام کر رہے ہیں ٹیچرز کی ٹائم باؤنڈ پروموشنز کے حوالے سے فائلیں پڑی ہیں ڈائریکٹریٹ میں, جہاں پر صرف ایک آدمی کو رکھا گیا ہے بحیثیت او ایس ڈی ان فائلز کو دیکھنے کے لیے. ہم سرکار سے گزارش کرتے ہیں کہ ٹائم باؤنڈ فائلز کے لیے کم سے کم نارتھ زون میں ایک او ایس ڈی, سینٹرل کشمیر میں ایک اور ساؤتھ کشمیر میں ایک او ایس ڈی ہو تاکہ فائلوں کا جلد سے جلد نپٹارا ہو اور ٹیچر پریشانیوں سے دو چار نہ رہیں. دوسری اہم ہماری جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے کنورژن آف آر ای ٹی فائلز. ہمارا جو سیک کا ڈیسیژن 2018 میں آیا, اس کے بعد آج تک 2020 بھی گزرنے کو ہے, آج تک وہاں پر ہماری گریڈ سیکنڈ اور گریڈ تھرڈ کی ٹیچرز کی جو فائلیں پڑی ہیں ان کے لیے ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں جلد سے جلد ان کا نپٹارا ہو جائے. شمالی کشمیر ہندس پٹن علاقہ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوی علاقہ مز بجلی ہز یت گھس ست لوک آولنس مز ہن آئی تو متعلق محکمہ امہ حوالہ زان تہ فراہم کرنا آئی. تاہم آز تام کھانا قدم تلن آمت. مقامی لوکو طرف محکمہ بجلی ہندن ذمہ دارن مانگ کرنا آمت علاقہ مز لوکن معقول بجلی فراہم کرنس حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. پٹن میں جو بجلی کا نظام ہے یہ ہمیں کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے. گورنمنٹ نے جو شیڈول بنایا ہے بالکل اس شیڈول کے مطابق یہاں پہ جو بجلی ہے وہ میسر نہیں ہے, دستیاب نہیں ہے. اگر گورنمنٹ نے 2 گھنٹے کا شیڈول دیا ہے یا 3 گھنٹے کا تو پاور جو ہے بجلی جو ہے صرف 10 منٹ کے لیے رہتی ہے. تو اس وقت جہاں ہم دیکھتے ہیں بہت زیادہ سردی ہے, گھروں میں پیشنٹس ہے جو ایستھمیٹک پیشنٹس ہے جن کو آکسیجن کی ضرورت ہے, بچوں کی آن لائن کلاس ہے, ایگزامز بھی چل رہے ہیں بچوں کے, بجلی کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے. لیکن یہاں جب ہم دیکھتے ہیں بجلی 5-10 منٹ رہتی ہے. بالکل اس کا جو نظام ہے درم برم ہے. ہم اعلیٰ حکام سے خاص طور پر گورنر انتظامیہ سے ہم آپ کے مادھیم سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ مہربانی کر کے اس مسئلے کو حل کیجیے. آپ ان چیزوں پہ غور کریں. یہ جو بجلی ہے, بجلی کا نظام ہے, اس کو ٹھیک کریں. اگر شیڈول 2 گھنٹے کا ہے تو ہمیں 2 گھنٹے کی بجلی ملنی چاہیے. تو آپ ناظرین ات ست ووت خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.